अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड। वो मुलाकात जी हो चुकी है जिसका इंतजार था। अमरीकी वफ्द जिसका बड़े लंबे अरसे से इंतजार किया जा रहा था और पाकिस्तान के अंदर थरथल्ली भी मची हुई थी कि अमरीकी आ रहे हैं, वो मुलाकातें करेंगे और वो ट्रंप को जाकर रिपोर्ट पेश करेंगे। और उससे पहले जो अमेरिका के अंदर पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट पेश हो चुका है जिसमें आर्मी चीफ समेत एस्टैब्लिशमेंट की सरकर्दा लीडरशिप पर पाबंदियां लग सकती हैं, तो लिहाजा यहां पे तरथल्ली मची हुई थी। फिर आईएसआई के जरिए ओवरसीज पाकिस्तानियों को भी अप्रोच किया गया और उनसे भी कहा गया कि मेहरबानी करें, थोड़ा सा माहौल ठंडा करें, बस हमें 3-4 हफ्तों का वक्त दे दे। और उसमें से भी 3 से 4 हफ्ते गुजर चुके हैं, यानी आप कह सकते हैं कि 2 से 3 हफ्ते गुजर चुके हैं। अब कल रात को अमरीकी वफ्द 3 सेनेटर पाकिस्तान पहुंचते हैं और आज सुबह होते ही उनकी जो पहली ऑफिशियल मुलाकात होती है वो मोहसिन नकवी से होती है, जिसमें पाकिस्तान के अंदर जो अमरीकी सफारत खाना है उसका अमला और कायम मकाम अमरीकी सफीर नेटली बेकर्स भी होती हैं। अब उसके बाद खबर यह आई कि इनकी मुलाकात आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के साथ होगी। और उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इन सेनेटर्स की जानब से, कांग्रेसमैन की जानब से यह भी कहा गया है कि हमारी खान के साथ मुलाकात करवाई जाए अडियाला में। नंबर 2, अलीमा खान यानी खान के खानदान के साथ मुलाकात करवाई जाए, पीटीआई वालों के साथ मुलाकात करवाई जाए और दीगर अपोजिशन वालों के साथ भी हम मुलाकात करना चाहते हैं, मुख्तलिफ थिंक टैंक सहाफियों के साथ भी मुलाकात, ताकि एक मुकम्मल पिक्चर हमारे सामने आ जाए। हम एक साइड की स्टोरी मोहसिन नकवी, आसिम मुनीर टाइप या दीगर यानी एक वन साइडेड जो हुकूमती स्टोरी है वही सुनकर वापस जाना नहीं चाहते, बल्कि उससे भी पहले एक और बड़ी खबर सुन लें। जो सीनियर सहाफी फखरुर रहमान साहब ने चौधरी गुलाम हुसैन जो ARY पे प्रोग्राम करते हैं उनके वीलॉग के अंदर उन्होंने खबर दी है। खबर उन्होंने ये दी है कि अमेरिका की जानब से ये जो वफ्द आया है उनके आने से पहले पाकिस्तानी दफ्तर खारजा तक अमेरिका का फ्री इमरान खान का बाकायदा ऑफिशियल मैसेज कि फौरी तौर पे इमरान खान को रिहा करो, ये पैगाम पहुंच चुका है। अब फखरुर रहमान साहब पाकिस्तान के सरकर्दा और बड़े सहाफी हैं, सीनियर सहाफी हैं और कम अज कम पिछले 30 सालों से वो एक्टिव सहाफत कर रहे हैं। ये उनकी जानब से दावा किया गया है कि पाकिस्तान के दफ्तर खारजा तक अमेरिका की जानब से फ्री इमरान खान का पैगाम यानी फौरी रिहाई का पैगाम पहुंच चुका है। आसिम मुनीर साहब के साथ जो मुलाकात हुई उससे पहले जो एस्टैब्लिशमेंट के जराए, मुख्तलिफ एस्टैब्लिशमेंट के जराए, अब ये पता नहीं कितनी सच्ची है झूठी है, एस्टैब्लिशमेंट के अपने जराए, अपने उनके चैनल ये दावा कर रहे हैं कि इमरान खान की को रिहाई के हवाले से जो ऑप्शन सामने रखे गए हैं, एक तो ये कहा जा रहा है ना कि 3 साल की गारंटी दे कि 3 साल तक आप खामोशी से बैठे रहेंगे, आप नहीं बोलेंगे। एक और दावा यह सामने आया है कि खान को बताया गया है कि आपने कहां पे शिफ्ट होना है, जमान पार्क लाहौर या बनी गाला इस्लामाबाद या खैबर पख्तूनख्वा। तो अब खान ने फैसला करना है कि जमान पार्क जाना है, ये एस्टैब्लिशमेंट के जराए कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहा, या जमान पार्क जाना है या बनी गाला जाना है। और खान ने कैटेगोरिकली खैबर पख्तूनख्वा मुंतकिल होने वाली जो ऑफर है उसको रिजेक्ट कर दिया है। आप जनाब ये टॉम सूजी और दीगर जो आपके सेनेटर्स पाकिस्तान आए हुए हैं ये आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से मिले हैं। अच्छा, अब जो अहम चीज है, आमतौर पे हम ये देखते हैं कि जब भी आर्मी चीफ से कोई मिलता है ना, ज्यादातर पाकिस्तान के अंदर, तो वो फौजी वर्दी के अंदर होते हैं। वही जो बैज बूज उनके हैं, वो सितारे 4 स्टार जर्नल है, वो सारे लगे होते हैं। आपने भी जितनी भी तस्वीरें देखी होंगी, कोई भी सफीर आता है, कोई रहनुमा आता है, उनसे मिलता है तो उन्होंने वो वर्दी पहनी होती है और एक तरफ कायदे आजम की तस्वीर, एक तरफ उस मुल्क का झंडा, या ना भी हो तो जो भी आर्मी चीफ वर्दी के अंदर होते हैं। अब ये जो मुलाकात हुई है इसमें फुल ड्रेस्ड नेवी ब्लू कलर का आर्मी चीफ ने पैंट कोट और उसी कलर की टाई, व्हाइट शर्ट लगा के जेंटलमैन बने हुए थे। और जो वीडियो जारी की जाती है बगैर आवाज के, उस वीडियो में देखा जा सकता है आर्मी चीफ इंतहाई हम्बल होके
وہ کسی گھر میں بڑا چودھری، بڑا وڈیرا، کوئی بڑا اینکر، بڑا صحافی یا بڑا جرنیل، بڑا جج کوئی مہمان چلا جائے نا، تو وہ لوگ جیسے آگے آؤ بھگت کر رہے ہوتے ہیں، ہنس ہنس کے جی آپ کو چھوڑ لیں گے، اس طرح سے. تو اس طرح سے وہ جو اگر آپ خود ویڈیو دیکھیں تو آرمی چیف بڑے وہ ہمبل اور پینٹ کوٹ کے اندر ان کے ساتھ اور بڑے خوش اخلاق کے طریقے سے ان کو ہمبل ہو کے ملتے ہوئے نظر آئے. اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک تصویر بھی جاری ہوئی، تصویریں تو 2-3 جاری ہوئی، اور ایک مین تصویر جس کے اندر آرمی چیف جو ہے وہ کھڑے ہوئے سینٹر میں اور 3 کانگریس مین ہیں اور ساتھ میں نیٹلی بیکر جو کہ قائم مقام سفیر ہے پاکستان کے اندر، وہ بھی ہیں. تو لہٰذا یہ چیز بڑی اہم ہے، یہ ملاقات بڑی اہم ہے. اور اس ملاقات کی آپٹکس آپ کہیں کہ چیف صاحب پینٹ کوٹ کے اندر ہیں، بڑے ہمبل ہیں اور ان کو بڑا ہنس ہنس کے اور بڑے اچھے طریقے سے. اچھا، اب جو پریس ریلیز آئی ہے اس ملاقات کی، ظاہر ہے پریس ریلیز تو ایک ہومیوپیتھک ہی آتی ہے جب بھی کور کمانڈر کانفرنس ہو، یا وہ ڈھکے چھپے الفاظ ہی ہوتے ہیں، عام طور پہ رٹائی جملے ہوتے ہیں. لیکن یہاں پہ جو ISPR کی جانب سے بتایا گیا ہے، آرمی چیف سے امریکی وفد کی ملاقات، امریکی وفد نے پاکستان کی خود مختاری کے لیے احترام کا اظہار کیا اور تجارت، سرمایہ کاری اور اقتصادی ترقی کے شعبوں میں 2 طرفہ تعاون کو مزید فروغ دینے کے لیے اپنے پختہ عزم کا اعادہ کیا. اب یہ بات میری سمجھ سے بالاتر ہے، آپ پتہ نہیں اس کو کیا سمجھتے ہیں. ایک امریکی وفد آیا ہے، وہ ملک کے آرمی چیف سے مل رہا ہے، اور بات یہاں پہ ہو رہی ہے کہ سرمایہ کاری، اقتصادی تعاون. اگر یہ انہوں نے باتیں کرنی ہوں تو وہ بات کریں وزیر خزانہ کے ساتھ ملتے ہوئے، یا اگر کرنی ہو تو وزیر خارجہ کے ساتھ کریں، شہباز شریف سے، وزیر اعظم سے ملے، ان سے یہ بات کریں. جب کوئی بندہ آرمی چیف سے ملے گا، آرمی چیف دفاع کے ریلیٹڈ، تو ان سے اقتصادی ترقی، سرمایہ کاری، اس سے متعلق بات کیوں کرے گا؟ یہ چیز سمجھ سے بالاتر ہے. انہوں نے کہا بہرحال جی 2 طرفہ تعاون کو مزید فروغ دینے کے لیے اپنے پختہ عزم کا اعادہ کیا. آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے وفد کے دورے کو سراہا اور پاکستان کی جانب سے امریکہ کے ساتھ درینہ شراکت داری کو مزید مضبوط اور متنوع بنانے کی خواہش کا اظہار کیا، تاکہ دونوں ممالک کے قومی مفادات کا باہمی احترام کرتے ہوئے فائدہ اٹھایا جا سکے. تو لہٰذا اس سے آپ کو اندازہ ہو گیا تھا کہ یہ ہومیوپیتھک الفاظ ہے جو بظاہر سامنے آئے ہیں. اب اندر جو بھی بات ہوئی ہے، جو بھی انہوں نے کنوے کی ہے میسج، یا جو وارننگ، یا جو بھی ہے، یا جو بھی معلومات گیدر کی ہے، وہ نہیں بتائی گئی. ظاہر ہے یہ تو ایک وہ رٹائے الفاظ ہے جو سامنے آئے ہیں. دوسری طرف آپ کو پتا ہے وہ ٹیرف وار شروع ہے، یورپ بھی جوابی کارروائیاں کر رہا ہے، ٹیرف لگا رہا ہے، چائنا نے لگائے اور ٹرمپ کو یو ٹرن لینا پڑ گیا. ٹرمپ کو گھٹنے نہیں بلکہ ٹرمپ کو اپنا وہ جو مینٹل ہیلتھ والا ٹیسٹ ہے نا، فزیکل، وہ یہ آپ پاگل تو نہیں ہے، ذہنی مریض تو نہیں ہے، اس طرح کا سائیکیٹرسٹ کے پاس جا کے وہ کروا کے جاری کرنا پڑ گیا اس کی رپورٹ، اور بتانا پڑ گیا وائٹ ہاؤس کو کہ صدر بالکل ہوش و حواس میں ہے، ٹھیک ہے، ذہنی توازن بھی ان کا درست ہے. یہ رپورٹ جاری کرنی پڑ گئی کہ کہیں کوئی پاگل تو نہیں ہو گیا ہوا ٹرمپ. تو چائنا کی جانب سے جوابی کاروائی، ٹیرف فوری لگا دیا گیا. اور ہماری ذرا سنیے، محمد اورنگزیب صاحب جو وزیر خزانہ ہیں کہتے ہیں امریکی ٹیرف پر پریشانی ہے مگر جوابی اقدام کا ارادہ نہیں ہے. اب اتنی جرت بھی تو ہوتا بنا. چائنا نے تو لگا دیا، یورپی یونین نے لگا دیا، حالانکہ وہ اتحادیہ امریکہ کے نیٹو کے اندر ہے، لیکن انہوں نے لگایا فوری طور پر. کہا نہیں آپ نے لگایا تو ہم بھی لگائیں گے جوابی. لیکن ہمارے وزیر خزانہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ کوئی ارادہ نہیں ہے. اور پھر ذرا اڈیالہ سے خبر سن لیں. اڈیالہ سے بریکنگ نیوز یہ ہے کہ آپ کو پتا ہے اڈیالہ میں سماعت نہیں ہو رہی. وہ GHQ حملہ کیس کی آخری سماعت جو ہوئی تھی وہ 15 فروری کو ہوئی تھی. توشہ خانہ 2 کی جو آخری سماعت ہوئی تھی وہ 17 فروری کو ہوئی تھی، اور کل صبح اڈیالہ کے اندر 14 اپریل کو سماعت ہونی تھی توشہ خانہ 2 کی. اور اب یہ بتایا گیا ہے کہ توشہ خانہ 2 کیس کی کل جیل میں ہونے والی سماعت منسوخ. عدالتی عملے نے عمران خان کے وکیل خالد یوسف چودھری کو آگاہ کر دیا کہ اس کی آخری سماعت 17 فروری کو ہوئی تھی، اور مسلسل 5ویں دفعہ اس کی سماعت جو ہے وہ ایکسٹینڈ ہو چکی ہے بغیر کسی کاروائی کے. تو یہ حالت ہے کہ عمران خان تک کوئی پہنچ نہ جائے، کوئی ملاقات نہ ہو جائے، کوئی پیغام نہ آ جائے، کوئی معلومات نہ ہو جائے. تو اس وقت یہ حالت ہے. اور پنجاب کے اندر مسلسل ڈاکٹرز نے اور بنیادی صحت کے جو مراکز ہیں اس کی نجکاری کے حوالے سے ہزاروں ڈاکٹرز اور جو عملہ ہے دیگر انہوں نے دھرنا دیا ہوا ہے. لیکن حیران کن طور پہ
पंजाब से कोई भी पीटीआई का बंदा इस धरने के अंदर नहीं गया हजारे यकजहती के लिए, या उनको जाहिर है आप अपोजिशन में है, जब अपोजिशन में होते हैं तो लोग जाते हैं उनकी सपोर्ट का ऐलान करने के लिए, यकजहती के लिए। तो अभी तक ये धरना पिछले तकरीबन एक हफ्ते से जारी है। पीटीआई का कोई वफ्द भी उनके पास नहीं पहुंचा। पाकिस्तान जिंदाबाद।